पूरी दुनिया में इंसानी मुआशरा एक बार फिर जाहिलियत और बदतरीन जाहिलियत के चंगुल में फंस गया है। बड़ी सख्त कुर्बानियों को देकर इस जाहिलियत के चंगुल से निकाला था इंसानी मुआशरे को, पूरी इंसानी बिरादरी और इंसानी सोसाइटी को। इंसानियत के सबसे बड़े मोहसिन, सबसे प्यार करने वाले और सबको सही रास्ता दिखाकर दुनिया और आखिरत दोनों जगह की खुशियों का इंतज़ाम करने वाले रहमत दो आलम सय्यदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और उनका साथ देने वाले मर्दों औरतों ने, उनके साथियों ने बड़ी ज़बरदस्त कुर्बानियाँ देकर इंसानी मुआशरे को उस गंदी जाहिलियत से निकाला था और ज़िंदगी गुजारने का एक साफ़ सुथरा तरीक़ा अता फरमाया था। बहुत दिन तक इंसानी मुआशरा उस साफ़ सुथरी ज़िंदगी की बहारों के मज़े लूटता रहा, लेकिन फिर जब मुसलमान खुद सो गए और मुसलमानों ने खुद इस्लाम को छोड़ दिया और मुसलमान खुद सिखाने के बजाय सीखने वाले बन गए, रहनुमाई करने के बजाय काफ़िले के पीछे पीछे चलने वाले बन गए, तो दुनिया को कोई बताने वाला न रहा, दुनिया को कोई शरीफाना ज़िंदगी के तौर तरीक़े सिखाने वाला न रहा। और दुनिया एक ऐसी कौम को अपना लीडर और आइडियल मान बैठी जो हज़ारों साल की पसमानदगी और जहालत से निकलकर जब वो दुनिया में फैली और उसको दुनिया की लीडरशिप मिल गई और उस वक्त उस कौम को दुनिया की क़यादत मिल गई जिसने एक तरफ तो साइंस और टेक्नोलॉजी में बहुत तरक्की की और उसकी लिहाज से उसने दुनिया को बहुत कुछ दिया, लेकिन दूसरी तरफ उसने शरीफाना ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीक़े दुनिया के इंसानों से छीन लिए। कहा जा सकता है कि उसने हवाओं में उड़ना सिखा दिया और पानी में तैरना इंसानों को भी सिखा दिया, लेकिन ज़मीन पर चलने का तरीक़ा इंसानों से छीन लिया। ये इंसान और इस इंसान की इस फितरत, इसके अंदर की ख्वाहिशात, इसके अंदर की डिज़ायर्स, इसके अंदर का अट्रैक्शन बिटवीन मेल एंड फीमेल, ये इंसानों के पैदा करने वाले ने इसके अंदर रखा है। वही पैदा करने वाला बता सकता है अपनी बच्चियों की इज्जतों की कैसे हिफाजत की जाए, अपने नौजवानों के कैरेक्टर को कैसे बचाया जाए, सिर्फ इसलिए कि वो बात इस्लाम की तरफ से आ रही है, कुरान की तरफ से आ रही है। उस पर सुनने के लिए आमादा ही ना होना, सुनते ही उसके ऊपर नेगेटिव रिएक्शन दे देना, ये किसी पढ़े लिखे आदमी की अलामत नहीं है। सबसे पहले तो आप इस बात को अच्छी तरह समझ लें कि आपको ये हक तो है कि आप अपने घर के आंगन में या अपने बाग में आम का पेड़ बोएं या नीम का दरख्त बोएं, इसका आपको हक है। कोई आपको मजबूर नहीं कर सकता कि आप नीम के दरख्त न बोएं, आम का ही दरख्त बोएं, लेकिन आपको इसका कोई हक नहीं है कि आप बोएं तो नीम का पेड़ और बड़ी मेहनत करें उस नीम के दरख्त पर, बीज डालने के बाद से, पौधा लगाने के बाद से अच्छी तरह उसकी सिंचाई करें, उसको उसका रिक्वायर्ड जो फर्टिलाइज़र है वो दें, उसको प्रोटेक्ट करें तमाम कीड़े मकोड़ों और बीमारियों से, और जब वो पेड़ पूरी तरह फल देने के लायक हो जाए तो आप इंतज़ार में बैठे रहें कि अब इसके अंदर से आम के पेड़ निकलेंगे। इसका आपको कोई हक नहीं है। अगर आप समझदार आदमी हैं तो नीम के पेड़ से, नीम के फल के सिवा किसी और चीज़ का इंतज़ार करना ये पागलपन आपके नज़दीक भी है। तो राइट फ्रॉम द बिगिनिंग ज़रा सोचिए, चारों तरफ के मुआशरे में हमने क्या हालात बनाए हैं। एक अर्ज रखी थी इस खुदा ने इस इंसान के अंदर, एक सेक्सुअल डिज़ायर रखी है, एक जज्बा रखा है जिनसी। कोई शक नहीं कि वो इंसान के जज्बों में सबसे ताकतवर जज्बा है। ये जज्बा क्या मकसूद है? ये जज्बा इसलिए रखा गया है कि इंसान और कुछ न सोचे और कुछ न करे, बस सेक्स को सोचे और सेक्स करे और उसके पीछे ही पागल रहे। दिन को भी वही, रात को भी वही, जागते में भी वही, सोते में भी वही। ये मकसद है इसका।
یا کچھ اور پلاننگ ہے اس زندگی کے بنانے والے کی؟ اس زندگی کے بنانے والے کا جو روڈ میپ ہے، جو اس کا ماسٹر پلان ہے، اس کو تو سمجھو۔ اس کا ماسٹر پلان تو یہ ہے کہ انسانوں سمجھو، میں نے دنیا میں تم کو بہت بڑے مقاصد کے لیے پیدا کیا ہے، ایک بڑا مشن ہے تمہارا۔ میں نے کسی اور مخلوق کو اتنے اونچے مقصد کے لیے نہیں پیدا کیا جتنے اونچے مقصد کے لیے میں نے تم کو پیدا کیا، اور میں نے تمہارے ہی اندر اس مقصد کو حاصل کرنے کی اعلیٰ استعداد رکھی ہے، اور کسی کے اندر نہیں رکھی، ایون فرشتوں کے اندر نہیں رکھی۔ بن دیکھے مجھے ماننا، مجھے یاد کرنا، اور میری مرضی پر چلنا، اور اس زمین کو سجا دینا، ایک ایسا معاشرہ اس میں بنا دینا جس میں ہر انسان سوسائٹی کے لیے کچھ چھوڑ کے دنیا سے جا رہا ہو۔ آج کے مسلمان تو یہ بات جانتے ہی نہیں کہ ساری تحقیقات، سائنٹیفک ڈسکوریز، ساری ایجادات، ساری تحقیقات، سارے ریسرچ یہ انہی لوگوں نے کی ہے کہ جن کو لا الہ الا اللہ کے ذریعے ایمان کی دولت ملی تھی، اور محمد الرسول اللہ کے ذریعے عمل صالح کی دولت ملی تھی۔ سر تاپا بہترین لوگ تھے۔ وہاں کسی عورت کو خطرہ نہیں تھا اپنی عزت کے لوٹنے کا، کسی لڑکی کو خطرہ نہیں تھا اپنی عزت کے لوٹنے کا۔ کیا پیشن گوئی کی تھی محمد الرسول اللہ نے؟ دیکھو گے تم وہ دن جب یمن کے کنارے سے ایک عورت سونے کے زیورات میں لدی ہوئی چلے گی، اور افریقہ کے آخری کنارے تک اکیلے سفر کرے گی، اور اس کو راستے میں کوئی تیکھی نگاہ سے دیکھنے والا نہیں ملے گا۔ یہ پروٹیکشن دیا تھا عورت کو اسلام نے، یہ عزت دی تھی، یہ آنر دیا تھا، یہ ڈگنیٹی دی تھی، یہ وقار دیا تھا، یہ اسٹیٹس دیا تھا۔ اب ایک ہے تہذیب اور معاشرہ وہ جس میں چاہا یہ گیا کہ انسان کی جو ہر وقت کی تمنائیں ہیں ان کا رخ رہے تمدن کے کام آنے والے کاموں کی طرف، اور وہ بہت ہی پاک دامنی اور عفت کے ساتھ اپنی نکاحی بیوی سے اپنی اس خواہش کو پورا کر لے اور فارغ ہو جائے، اور پھر لگ جائے ہفتوں کے لیے تمدن کی خدمت میں، معاشرے کی خدمت میں، خیال بھی اس کے دل میں نہ آئے۔ تبھی انسان وہ صالح معاشرہ وجود میں آیا تھا، وہ معاشرہ جس میں انسان ریل میں سفر کر رہا ہے تب وہی سوچ رہا ہے، بس میں بیٹھا ہے تب وہی سوچ رہا ہے، کتاب پڑھ رہا ہے تب وہی سوچ رہا ہے، کمپیوٹر پہ بیٹھا ہوا نیٹ پر ریسرچ کر رہا ہے تب سامنے ننگی لڑکیوں کے فوٹو بلا وجہ اشتہار میں آ رہے ہیں۔ اس معاشرے میں یہ حادثے نہیں ہوں تو تعجب ہے، یہ حادثے ہونا، یہ تو نیم کے پیڑ پر نیم کے پھل تو آئیں گے ہی آئیں گے۔ اسلام لڑکوں کو بھی جینے کا طریقہ سکھاتا ہے، لڑکیوں کو بھی جینے کا طریقہ سکھاتا ہے۔ اسلام مردوں کو بھی زندگی کا سلیقہ سکھاتا ہے، اسلام عورتوں کو بھی زندگی کا سلیقہ سکھاتا ہے۔ اسلام نوجوان لڑکوں سے بھی کہتا ہے کہ تم کس طرح اپنی نگاہوں کو نیچا رکھو، اپنے جذبات پر کنٹرول کرو، ایک بامقصد زندگی گزارو، اپنے دل دماغ پر کچھ بہتر خیالات کا غلبہ کر لو۔ دل میں چھوٹا سا اسپیس ہے، اگر اس دل کے اسپیس میں پاکیزہ یادیں آ گئیں اور دماغ کے خیالات پر پاکیزہ خیالات آ گئے تو ان ڈرٹی قسم کے خیالات اور یادوں کی جگہ ہی نہیں رہ جائے گی، اور پھر تم اس کے بعد قدرت کے قانون کے تحت تم خود پاک دامن رہو گے تو تم کو ایک پاک دامن بیوی ملے گی۔ یہ خدا کا وعدہ ہے، الطیبات للطیبین۔ تم خود پاک دامن رہو گے تو تم کو ایک پاک دامن بیوی ملے گی۔ لڑکی سے کہتا ہے تم اگر پاک دامن رہو گی تو تم کو ایک پاک دامن لڑکا ملے گا، ایک جیون ساتھی ملے گا، پھر تم دونوں بہت ہی خوش و خرم زندگی گزارو گے۔ جسمانی طور پر بھی تم مطمئن رہو گے اور روحانی طور پر بھی تم مطمئن رہو گے، اور پھر تم سوسائٹی کو کوئی بہت اچھے تحفے دے کر دنیا سے رخصت ہوگے۔